का कांग्रेस की इजाज़त के बगैर हमले इख्तियार नहीं था। अमरीकी कांग्रेस वाहिद इदारा है जो जंग की तरफ ले जा सकता है। सदर को यह हक हासिल नहीं। चक शुबर का कहना था कि ट्रंप को अमरीकी अवाम और कांग्रेस को जवाब देना चाहिए। किसी को एक तरफा कार्रवाई की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए। रुकन कांग्रेस यास्मीन अंसारी ने ट्रंप का इकदाम गैर कानूनी करार दे दिया। कहा कांग्रेस का हंगामी इजलास बुलाया जाए। इल्हान उमर ने कहा कि अमरीकी हमले मशरिक़ वस्ता में खतरनाक और बदतरीन जारियत है, ये पागलपन ख़त्म किया जाए। अलेक्जेंडर कोर्ट्स का कहना था कि सदर ट्रंप के खिलाफ मुआवजे का वाज़ेह केस बन सकता है। सेंट कॉस्टिन बोले सदर को ऐसे मुल्क पर हमले का इख्तियार नहीं जिससे फौरी खतरा ना हो। सेनेटर जैक रेड ने कहा कि कशीदगी खत्ते में अदम इस्तेकाम का बाइस बन सकता है। सेनेटर जन शाहीन का कहना था कि अमरीका को ईरान से जंग में जल्दी नहीं करनी चाहिए। आपको बताते चलें कि कांग्रेस की इजाज़त के बगैर हमलों पर अमरीकी सेनेटर बरस पड़े हैं और बर्नी सैंडर्स ने इक़दाम को आइन की पामाली करार दे दिया है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस वाहिद रास्ता है और वाहिद इदारा है जो कि जंग की तरफ ले जा सकता है। सदर को ये हक हासिल नहीं। और उन्होंने मज़ीद कहा कि आपको ये भी बताते चलें कि कांग्रेस वाहिद इदारा है जो जंग की तरफ ले जा सकता है। चक शुमर का कहना था कि ट्रंप को अमरीकी अवाम और कांग्रेस को जवाब देना चाहिए। किसी को एक तरफा कार्रवाई की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए। रुकन कांग्रेस यास्मीन अंसारी ने ट्रंप का इक़दाम गैर कानूनी करार दिया है। ये तमाम तर सूरत हाल जो कि सामने है, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मसूद खान साहब, साबिक सिफारतकार है। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। मसूद खान साहब, इस वक्त जो अमेरिका का पॉइंट है या अमेरिका का जो रोल है, आप कैसा देख रहे हैं? क्योंकि इस वक्त ईरान जो है वो एक तरफ हम देखते हैं कि ईरान को वो प्रेशर देता है और दूसरी जानिब हम देखते हैं कि वो ईरान पर हमला भी कर देता है इजराइल का साथ देकर। ऐसे में सालसी का किरदार जो कि तमाम तर दुनिया उनकी जानिब देख रही थी, वो कहाँ है? अमेरिका के सामने और सदर ट्रंप के सामने दो रास्ते थे, सिफारतकारी का और दूसरा इसराइल के हलीफ के तौर पर उसकी मदद करना। और इसराइल की मुसलसल कोशिश थी कि अमेरिका इस जंग में बराह रास्त शरीक हो। अब वो शरीक हो गया है और उसने इसराइल के कहने के ऊपर ईरान के ऊपर हमले किए, जौहरी तनसीबात के ऊपर हमले किए हैं। तो इस तरीके से वो अब यानी ईरान के मद्दे मुकाबिल मुतहारिब कौम के तौर पर सामने आया है। और इसमें ईरानियों को पहले भी शक व शुबा सिर्फ नहीं बल्कि उनको यकीन था कि अमेरिका शामिल है इसराइल के हमले में, तो अब ये साबित हो चुका है। सफारतकारी को ज़्यादा मौका नहीं दिया गया। सफारतकारी बढ़ रही थी और जब सफारतकारी का आखिरी दौर होना था, यानी अमेरिका और ईरान के दरमियान, उससे 2 दिन पहले ही इसराइल ने हमला कर दिया था। और कुछ अंदाजे ये हैं कि वो करीब थे, किसी मुआहदे के करीब थे, अगरचे इख्तलाफात अभी भी जारी थी। दूसरा मौका सफारतकारी का था जो अमेरिका की आशीर्वाद से जिनेवा में शुरू हुआ और उसमें जो 3 वज़राए ख़ारजा हैं यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस और जर्मनी के, और हाई रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द यूरोपियन यूनियन, उन्होंने ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची से मुज़ाकरात किए। वो कामयाब नहीं हो सके और बाद में सदर ट्रंप ने यह कहा कि यूरोपियंस के साथ तो ईरान बात ही नहीं करना चाहता, वो सिर्फ बराह रास्त अमेरिका के साथ बात करना चाहता है। तो इसका मतलब यह है कि सफारती मुज़ाकरात जो थे वो नाकाम हुए और अभी कोई उनका इम्कान नज़र नहीं आ रहा। अभी जो जिस सतह पे हम खड़े हैं, खदशात ये हैं कि जंग ज़्यादा न बढ़े, अमेरिका दोबारा हमला आवर ना हो और इसराइल और ईरान के दरमियान जो फायर पावर एक्सचेंज हो रही है फ़िज़ा के ज़रिए, वो शिद्दत न इख्तियार कर जाए। ठीक है मसूद खान साहब, मैं आपसे ये बात जानना चाहूँगी कि अमेरिका ने 3 तनसीबात पर ईरान में हमला किया है और आयतुल्लाह ख़ामनेई जो है उनकी जानिब से बयान सामने आया कि भाई जहाँ पर हमला किया गया वहाँ पर कोई मवाद मौजूद नहीं था। तो क्या लगता है आपको, अमेरिका अपना हदफ हासिल करने में कामयाब रहा है यहाँ पर? देखिए, ये इसके लिए तो मज़ीद जब तहकीकात होंगी। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का कल इजलास हो रहा है खुसूसी, और उसमें रफ़ाएल ग्रोसी जो उसके डायरेक्टर जनरल हैं वो बयान भी देंगे जिससे सूरत हाल कुछ वाज़ेह होगी। अभी तक ये हुआ है कि अमेरिका ने दावा किया है कि उन्होंने 3 मराकज़ थे जो नतन्स, इस्फहान और फर्दो में मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिए हैं। लेकिन फर्दो की बात करें तो वो जो है, अगर उन्होंने, ये पता नहीं है कि उन्होंने कौन सा बम इस्तेमाल किया। अगर उन्होंने बंकर बस्टर इस्तेमाल किया तो वो तबाह हो चुका होगा। लेकिन वहाँ जो मकामी हुक्मरान हैं, मिसाल के तौर जो इस्फहान के गवर्नर हैं या जो ईरान से बयानात आ रहे हैं, वो कहते हैं कि कोई ज़्यादा ताबकारी या कंटेमिनेशन नहीं हुई है। तो इसका मतलब यह है कि अगर ज़्यादा ताबकारी नहीं हुई है, उनके बयानात दुरुस्त हैं,
تو اس کا مطلب یہ حملے بہت شدید نہیں تھے، اور اس میں وہ بھاری بم جو ہے جس کو کہتے ہیں بنکر بسٹر، جس کا وزن جو ہے وہ تقریباً 14,000 کلو گرام کے قریب ہوتا ہے یا 30,000 پاؤنڈ کے قریب ہوا، وہ استعمال نہیں ہوا۔ اچھا، دوسرے یہ کہ ایران کا یہ دعویٰ کہ وہاں سے منتقل کر دیے گئے تھے، کیا اسرائیل کے پہلے حملے سے پہلے منتقل کر دیے گئے تھے؟ کیونکہ ایک ہفتے کے اندر اتنے ہزاروں سینٹریفیوجز کو منتقل کرنا اور اس کے بعد انرچ یورینیم کو منتقل کرنا ان دور دراز علاقوں سے، وہ کچھ ایسا ممکن نظر نہیں آ رہا۔ تو اس وقت جو ہے آپ کو متضاد صورتحال سامنے آ رہی ہے، متضاد بیانات سامنے آ رہے ہیں، اور جب تک کہ اس کی مزید تحقیق نہیں ہو سکتی، نہیں ہو جاتی، سوال یہاں یہ بنتا ہے کہ امریکہ کے حملے کے بعد ایران کا جواب کتنا حیران کن ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، ایک تو متوقع ہے اگر آپ ان کے بیانات کو سامنے رکھیں، جو ایرانی قیادت ہے یا ان کے جو فوجی حکمران ہیں، جو IGRC ہے، ان کے بیانات ہیں کہ وہ امریکہ اگر اس جنگ میں براہ راست ملوث ہوا تو وہ ان کے ٹھکانوں کے اوپر حملہ کریں گے۔ جو ٹھکانے ہیں یا مراکز ہیں، ان کے عسکری مراکز، ان کی تعداد 19 ہے، بیشتر خلیجی ریاستوں میں ہیں، لیکن اس کے علاوہ عراق، شام اور اردو میں بھی موجود ہیں، اور پھر جو ہے ان کے اثاثے جو ہے بحرہ احمر میں بھی موجود ہیں، اور پھر عریبین سی اور انڈین اوشن میں بھی موجود ہیں، ڈیاگو گارسیا میں بھی موجود ہیں، اور دوسری طرف جو ہے مغرب کی طرف بھی موجود ہیں جو براہ راست اسرائیل کا دفاع کر رہے ہیں۔ تو اس میں ویسے تو میرا خیال ہے کہ ایران جو ہے اس میں جو عرب ٹھکانے ہیں، جو عرب ممالک میں خاص طور سے جو بحرین، کویت اور قطر، امارات اور سعودی عرب، شاید ان میں براہ راست حملے نہ کرے، کیونکہ اس سے اسرائیل، اس کے جو عرب ممالک ہیں اور ایران کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ اور ابھی اس حالیہ جنگ میں خلیجی ریاستوں نے ایران کا ساتھ دیا ہے، اصولی سطح پہ، عسکری سطح پہ نہیں، لیکن جو دوسرے نشان ہے، بالخصوص جو آبنائے ہرموز ہے، اس کو وہ مسدود کر سکتا ہے، اور اس سے جو ہے ایک عالمی معاشی بحران پیدا ہو سکتا ہے، اور عالمی منڈیوں کے اوپر اس کا بہت تو بڑا مسعود صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایران خطے میں امریکی مفادات کو نقصان پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہے؟ دیکھیے، صلاحیت تو رکھتا ہے، لیکن اسے یہ بھی کیلکولیشن کرنی ہوگی کہ اس کا رد عمل کیا ہوگا، امریکہ کا کیا رد عمل ہوگا۔ دیکھیے، پہلے تو یہ کہہ رہے تھے کہ جی 3 اہداف ہیں امریکہ کے اور اسرائیل کے، کہ یہاں سیاسی نظام کو تبدیل کرنا اور اس حکومت کو گرانا، دوسرا یہ کہ جوہری طاقت کو ختم کرنا اور مسائل کے ذخائر کو تباہ و برباد کرنا۔ لیکن ابھی ایک اور جو ہے جو قیاس آرائی ہو رہی ہے کہ شاید جو ان کا الٹیمیٹ مقصد ہے وہ لیبیا جیسا سیناریو ہے، جس میں جو ہے پورے کے پورے علاقے کو علاقائی، لسانی اور نسلی بنیادوں کے اوپر تقسیم کر دیا جائے، اور اس کے ایک قسم کی اینرکی ہو، جیسے کہ صومالیہ میں دیکھی یا لیبیا میں آپ نے دیکھی، تو وہ بہت ہی خوفناک سیناریو ہے، یعنی اگر وہ جنگ کو جلد ختم کرنا چاہیں۔ باقی یہ ہے کہ جو ہے ایران کے حلیف وہ آگے بڑھتے ہیں یا نہیں بڑھتے، کیونکہ ایران کے 2 حلیف جو طاقتور حلیف ہیں، ایک چین ہے اور ایک روس ہے، انہوں نے سلامتی کونسل کی حد تک تو ان کا ساتھ دیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کیا کہ ان کے، میرا خیال ہے ان کی جو دفاعی تفصیلات بھی آ رہی ہوں گی، دفاعی مدد بھی آ رہی ہوگی، لیکن کیا وہ عملاً اس جنگ میں شریک ہو سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے اس کے امکانات بہت زیادہ روشن نہیں ہیں۔ بالکل، ابھی آپ نے مقاصد کی بات کی ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کے مقاصد ہیں، ایک تو رجیم چینج اور پھر جوہری تنصیبات کو نشانہ بنانا۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ دونوں چیزیں تبدیل ہوئی ہیں، پہلے ان لوگوں نے حکومت کو تبدیل کرنا چاہا، پھر اب ان کا بیان سامنے آ رہا ہے کہ بھائی ہم جوہری تنصیبات ختم کرنا چاہتے ہیں ان کے، کیا کہیں گے آپ اس میں؟ جی میں نے ان کے 4 ان کے مقاصد کی نشاندہی کی، لیکن فی الحال جو ہے امریکہ کے اندر سے بھی دباؤ ہے، امریکہ کے بڑے طاقتور لوگ اور خود ان کے صدر ٹرمپ کے جو حلیف ہیں وہ ان کو صلاح یہ دے رہے ہیں کہ یہ ایک طویل جنگ، ایک مہنگی جنگ، جس میں امریکی جنگیں سرمایہ ضائع ہوگا اور فوجی ضائع ہوں گے، امریکی جانیں جائیں گی، اس سے باز رہنے کے لیے انہیں صلاح دے رہے ہیں۔ اور دوسری طرف جو ہے صدر ٹرمپ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ وہ امن کے داعی ہیں اور وہ جو ہے صلح صفائی کرنا چاہتے ہیں، وہ سیاسی اور صفاتی ذرائع استعمال کرنا چاہتے ہیں جنگ کو ختم کرنے کے لیے۔ یہ ان کا الیکشن کا پلیٹ فارم بھی تھا، جب انہوں نے
इंतखाबी मुहिम चलाई तो उन्होंने कहा था कि वो तमाम जंगें ख़त्म कर देंगे, यूक्रेन की ख़त्म करेंगे, मशरक़ वस्ता में ख़त्म करेंगे। और उसके बाद जो उन्होंने जिस मुल्क को अपना हरीफ करार दिया था वो चीन था, लेकिन अब जो है उनका रुख चीन की तरफ नहीं है, मशरक़ वस्ता की तरफ है। तो इसलिए ये है कि ये जो है देखिए कि इसमें जो उम्मीद है वो वाशिंगटन से वाबस्ता है कि वहाँ जो कुव्वतें हैं जो इस जंग की मुखालिफत कर रही हैं, क्या वो हावी होंगी या नहीं। तो मसूद साहब, आप क्या समझते हैं, क्या ईरान अपने इत्तेहादियों रूस और चीन की तरफ देख रहा है? नहीं, यकीनन देख रहा होगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि मसलहत का, उनकी सियासी मसलहत का और उनकी जो दूररस पॉलिसियाँ हैं उनकी रोशनी में वो इस जंग में कूदेंगे नहीं। वो यानी उनकी रिवायत ये है कि रूस भी नहीं यहाँ आएगा, मतलब ये ट्रूप्स भेज सकता है ना। उसके बाद सिर्फ ये है कि असला के सिलसिले में इनका ताउन जारी रहा है रूस के साथ। जो यूक्रेन की रूस के साथ जंग हो रही थी तो उसमें ईरान ने रूस की बड़ी मदद की, उनको ड्रोन्स दिए। इसी तरीके से जो चीन है उसने इसको टेक्नोलॉजी में महारत हासिल करने में, ईरान को टेक्नोलॉजी में महारत हासिल करने में बड़ी मदद की। बिल्कुल मसूद साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि एक तरफ तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो इजराइल के साथ मिलकर हमले करने में लगे हुए, दूसरी जानिब अमरीकी नायब सदर जो हैं जेडी वेंस ने ईरान पर हमलों की जो है ना शदीद मजम्मत की है और उसकी मुखालफत भी की है। क्या कहेंगे आप इस पर? ये बयान आप दोहराइएगा, क्या कहा है जेडी वेंस? मेरा कहना ये है कि एक तरफ तो अमरीकी सदर जो हैं डोनाल्ड ट्रंप वो इजराइल के साथ मिलकर हमले कर रहे हैं, दूसरी जानिब अमरीकी नायब सदर जो हैं जेडी वेंस उन्होंने ईरान पर अमरीकी हमलों की मुखालफत कर दी है। जी, वहाँ इस किस्म की एक कंस्टिट्यूएंसी मौजूद है जो इसकी मुखालफत कर रही है, जिसमें जेडी वेंस भी शामिल हैं और दूसरे जो हैं, मिसाल के तौर पर जो इस वक्त जो जंग के हक में है वो उनके डिफेंस सेक्रेटरी हेक्सत हैं, और उसके बाद जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है मार्को रूबियो, या उसके अलावा जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है वो इस जंग के शोलों को हवा देना चाहता है। लेकिन वहाँ एक मजबूत कंस्टिट्यूएंसी मौजूद है और ख़ासतौर से कांग्रेस में बगावत का समा है। कांग्रेस इस बात पे, उसमें अगरचे उनकी गालिब अक्सरियत नहीं है, लेकिन बहुत से कांग्रेसमैन हैं, सेनेटर्स और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के जो मेंबर्स हैं वो इस बात पे इतराज़ कर रहे हैं कि जंग के ऐलान का इख्तियार कांग्रेस के पास है, सदर के पास नहीं है। जब भी इस किस्म की कोई जंग हो, किसी मुल्क के खिलाफ ऐलान जंग हो या जंगी कार्रवाई हो, तो कांग्रेस से पूछना चाहिए। कांग्रेस से नहीं पूछा गया, लिहाजा मेरा ख्याल है कि सदर ट्रंप कांग्रेस को ये कहेंगे कि ये जंग नहीं थी, मैंने इसराइल की हिमायत में एक हमला किया है, जैसे कि वो माजी में हमले करते चले आए हैं। मिसाल के तौर पर मशरक़ वस्ता में मुख्तलिफ आईसिस के खिलाफ या दूसरे जो है उसके जो हमले करते रहे। तो एक मज़ाहमत है जंग के खिलाफ अमेरिका की कांग्रेस से, और उसके अलावा दूसरे जो है जो सदर ट्रंप के अपने हलकों के लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि ये इसराइल ने हमें बिल्कुल पाबंद किया, हम इसराइल की पॉलिसी चला रहे हैं। बाद लोगों ने ये कहा है कि हम पिछले 20 साल से इसराइल की खाद्या पॉलिसी चला रहे हैं, अमेरिका की खाद्या पॉलिसी नहीं चला रहे, और ये आवाज़ें खासी तवाना हैं, मजबूत हैं। लिहाजा फिर हमें दोबारा निगाहें, जैसा कि मैंने शुरू में कहा था कि वाशिंगटन की तरफ है, यानी अक़वाम मुत्तहिदा कुछ नहीं कर सकता, इस्लामी ताउन तंजीम कुछ नहीं कर सकती, अरब लीग कुछ नहीं कर सकती, रूस और चीन जो है पर्दा काम करते रहेंगे, लेकिन अमेरिका जो है खुद उसके जो फैसला करने वाले इदारे हैं वो इस सिलसिले में एक बहुत ही फैसला कुन किरदार अदा कर सकते हैं। मसूद साहब, आपने कहा कि रूस और चीन जो है वो पसे पर्दा काम करते रहेंगे। ऐसे में अगर हम चीन की बात करें तो अमेरिका का ईरान पर हमला चीन के खित्ते में बालादस्ती के लिए कितना बड़ा चैलेंज हो सकता है? देखिए, उसके खिलाफ चैलेंज नहीं है ये खुद, बल्कि मैं समझूंगा कि ये जो मशरक़ वस्ता है उसमें बेशतर ममालिक अमेरिका के हवारी और हलीफ हैं, यानी आप खलीजी रियासतें देख लें, उसके अलावा जो मिस्र है, उर्दन है, ये तो अमेरिका के साथ है। तो ये मैं समझूंगा कि इनका एक फैमिली के अंदर झगड़ा है, और ये सारे के सारे जो है ये जो एब्राहम अकॉर्ड्स उन्होंने शुरू की थी ताकि जो है इसराइल के और अरबों के दरमियान और उसके बाद जो मुसलमान दुनिया के साथ जो झगड़ा है उसे ख़त्म किया जा सके। तो चीन को तो इस जंग से फ़ायदा होगा। अगर ये जंग तवालत इख्तियार करती है तो इसका मतलब यह है कि अमेरिका कमज़ोर होगा, अमेरिका का तबाह इधर लगेगा, अमेरिका के फौजी यहाँ मारे जाएंगे, जो राय आमा है वो अमेरिका के खिलाफ जाएगी। न सिर्फ ये जो
عالم عرب میں اور عالم اسلام میں، بلکہ جو تیسری دنیا ہے گلوبل ساؤتھ میں امریکہ کے خلاف جو ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ صدر ٹرمپ اس جنگ میں نتن یاہو کی حمایت کر کے غزہ کے الزامات بھی اپنے کاندھوں پہ لے رہے ہیں، کیونکہ دنیا جو ہے نتن یاہو کے خلاف ہے، امریکہ کے اندر بھی، برطانیہ میں، یورپ میں جو ان کی رائے عامہ ہے، میں عمرانوں کی بات نہیں کر رہا، تو چین کے لیے ایک سنہری موقع ہے، جیسے چین نے امریکہ کی افغانستان اور ایران میں، افغانستان اور عراق میں، اور ایران عراق وار کے دوران، اور اس کے علاوہ جو لمبی جنگیں اس نے لڑی ہیں، فار ایور وارس لڑی ہیں امریکہ نے، تو اس میں چین نے بہت فائدہ اٹھایا، اس نے ٹیکنالوجی میں نئی منزلیں طے کی، اس نے جو ہے اپنی عسکری صلاحیت کو بہت مضبوط کیا، اور جس سے جتنا امریکہ کا رجحان مشرق وسطیٰ کی طرف ہے یا یورپ کی طرف ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی مشرقی ایشیا میں توجہ کم ہوگی، اور اس طریقے سے چین جو ہے اپنے علاقے، اپنی سرحدوں کے آس پاس، بالخصوص پانیوں میں اور سمندروں میں اپنے آپ کو محفوظ محسوس کرے گا۔ تو مسعود صاحب، آپ ایسی صورتحال میں دنیا میں 2 بلاک بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ اس وقت 2 بلاک نہیں، کئی بلاک ہیں، یعنی مطلب یہ ہے کہ ایک امریکہ کا بلاک ہے، اور آپ یہ دیکھیے کہ آئرنی یہ ہے کہ امریکہ نے اپنے حلیفوں کو بھی دور کر دیا ہے، جس میں خاص طور سے یورپ ہے۔ تو اس وقت جو ہے دنیا میں جو میں بلاکس آپ کو گنوں، اگرچہ وہ پورے طریقے سے ان کی شکل ابھر کے سامنے نہیں آئی، تو ایک امریکہ ہے، اور اس کے ساتھ اسرائیل ہے، اور جو عرب ممالک ہیں۔ دوسری طرف جو ہے یورپ ہے، یورپ بھی اپنے نئے راستے تلاش کر رہا ہے، کیونکہ امریکہ نے جو ہے ان کے ساتھ کچھ ایسی بحث شروع کر دی ہے، کچھ ایسے اقدامات کیے ہیں جس کی وجہ سے ان کے درمیان ایک خلیج حائل ہو رہی ہے اور بڑھتی چلی جا رہی ہے یورپ اور امریکہ کے درمیان۔ اور پھر جو ہے تیسرا پول جو ہے وہ روس کا ہے، اگرچہ اس کے ساتھ بہت سارے ممالک نہیں ہیں، اور چوتھا جو ہے وہ میں اسے کہوں گا کہ وہ چین ہے، اور چین جو ہے وہ اس وقت 148 ملکوں میں سرمایہ کاری کر رہا ہے، اور اس کا جو بینر ہے وہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے۔ تو وہ چپکے سے ان ممالک میں نہ صرف سرمایہ کاری کر رہا ہے، ان کا انفراسٹرکچر بنا رہا ہے، اور ان کو قرضے دے رہا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اپنا اثر و رسوخ وہاں بنا رہا ہے، بلکہ اس کی وجہ سے اس کے بہت سارے اسٹریٹجک فوائد بھی سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ ان ممالک کی چین کے ساتھ وابستگی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔